मौरखा 15 मई 2022 मुताबिक 13 शव्वाल मुकर्रम 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। त्रिपुरा में आज तेजी से बदलते सियासी मंजरनामे में विप्लव कुमार देब ने वजारत आला के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। उनके इस्तीफे के ऐलान के 1-2 घंटे के अंदर ही ऐलान हो गया कि मानक साहा त्रिपुरा के अगले वजीर आला होंगे। हालांकि बीजेपी हुकूमत में वजीर राम प्रसाद पाल ने इस तजवीज की मुखालिफत की और इसको लेकर मेंबरान असेंबली के दरमियान हंगामा भी खड़ा हो गया। पाल ने वहां कुछ कुर्सियां भी तोड़ी, लेकिन बाद में यह मामला रफा दफा हो सका। उनका तेज आवाज में चीखते हुए और कुर्सियां पटकते हुए वीडियो भी सामने आया है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एनवी रमन्ना ने हफ्ते के रोज कहा कि अमन तभी कायम होगा जब लोगों के वकार और हुकूक को तस्लीम किया जाएगा और उनका तहफ्फुज किया जाएगा। चीफ जस्टिस ने यह बयान श्रीनगर में हाई कोर्ट की नई इमारत का संग बुनियाद रखने के बाद दिया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि रिवायत की तामीर के लिए सिर्फ कवानीन ही काफी नहीं है, बल्कि उसके लिए आला नजरियात के हामिल अफराद की भी जरूरत होती है जो कानून के दायरे में रहकर जिंदगी को आगे बढ़ाएं। चीफ जस्टिस रमन्ना ने कहा कि इंसाफ से इनकार बिल आखिर इंतशार का बाइस बनेगा। यह अदलिया के इदारे को जल्दी ही गैर मुस्तहकम कर देगा, क्योंकि लोग फिर मावराए अदालत तरीक़ेकार की तलाश करना शुरू कर देंगे। ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने के 4 कमरों और मगरबी दीवार का आज का सर्वे मुकम्मल हो गया और अब सर्वे की यह कार्रवाई इतवार को भी जारी रहेगी। सर्वे के बाद मस्जिद अहाते से बाहर निकले विश्व वैदिक सनातन संघ के चीफ जितेंद्र सिंह बसीन ने कहा कि वहां तसव्वुर से बहुत कुछ ज्यादा है। उन्होंने ये भी कहा कि कल का सर्वे भी अहम है। पहले दिन कुछ ताले खोले गए, कुछ ताले तोड़ने पड़े। सर्वे की रिपोर्ट जल्द सबके सामने आएगी। वाराणसी के पुलिस कमिश्नर ए सतीश गणेश ने बताया कि सर्वे का अमल पुरअमन तरीके से हुआ। किसी भी फरीक ने कोई रखना अंदाजी नहीं की। सब कुछ मामूल पर है और हम सर्वे के अमल की बारीकी से निगरानी कर रहे हैं। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने रूस यूक्रेन जंग को आलमी सतह पर सप्लाई चेन मुतासिर होने की अहम वजह करार देते हुए कहा कि इससे हिंदुस्तान समेत पूरी दुनिया में महंगाई में इजाफा हुआ है। मिस्टर सिंह ने आलमी बाजार की मौजूदा हालत पर मुनक़िदा एक वर्कशॉप से खिताब करते हुए कहा कि जब दुनिया कोरोना बहरान की वजह से सप्लाई चेन टूटने के बहरान से उबर रही थी कि तभी रूस यूक्रेन जंग शुरू हो गई। वजीर दिफा ने कहा कि एक तरफ रूस अनाज और हाइड्रोकार्बन का बड़ा प्रोड्यूसर है, वहीं यूक्रेन गेहूं बड़े पैमाने पर पैदा करता है। इन दोनों मुमालिक के दरमियान तनाज़ा पैदा होने की हालत ने माशी तौर से पूरी दुनिया को मुतासिर किया है और हिंदुस्तान उससे मुस्तस्ना नहीं है। उत्तर प्रदेश के जिला सहारनपुर में कांकुनी माफिया हाजी इकबाल उर्फ बाला की मुबैना गैर कानूनी तौर से हासिल की गई 107 करोड़ रुपए की मिल्कियत को इंतजामिया ने गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए हफ्ते को कुर्क कर लिया। सहारनपुर के सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस आकाश तोमर ने यह जानकारी देते हुए बताया कि पुलिस और महकमा रेवेन्यू की मुश्तरका टीम ने गिरोह के सरगना हाजी इकबाल और दीगर अराकीन ने बेशकीमती इमारती लकड़ियों की चोरी से लेकर तरक्की और कानूनी कामों और धोखाधड़ी करके अपने मुजरिमाना तसल्लुत की बुनियाद पर लोगों को डरा धमका कर सरकारी और गैर सरकारी जमीन पर कब्जा वगैरह करके लामहदूद दौलत हासिल की। इन तमाम चीजों के सबूत मिलने पर यह कार्रवाई की गई है। अवधनामा में शाये जिले की खबरों के मुताबिक रियासत के जिला मुजफ्फरनगर में रियासती हुकूमत की जारी करदा गाइडलाइन के मुताबिक 12 मई से मुजफ्फरनगर के तमाम मदारिस में सुबह की दुआया मजलिस में कौमी तराना गाया गया। मुजफ्फरनगर के मदरसा उस्मानिया तालीमुल कुरान के मैनेजर ताहिर अंसारी ने बताया कि हमारे मदरसे में तकरीबन 300 बच्चे तालीम हासिल करते हैं। रियासती हुकूमत की जानिब से जारी करदा गाइडलाइन पर अमल आवरी करते हुए सुबह के दुआया मजलिस में कौमी तराना गाया गया। उन्होंने कहा कि हम हुकूमत की जारी करदा गाइडलाइन का खैर मकदम करते हैं। इससे बच्चों में वतन से मोहब्बत बढ़ेगी। यह नज़्म ज़ब्त हुब्बुल वतनी का दर्स देगा। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद मोदी नगर में 70,000 रुपए के लेमू चोरी के मामले में रिपोर्ट दर्ज की गई है। मोदी नगर के हापुर रोड पर गुटाना गांव में वाक़ सब्जी और फ्रूट मार्केट कम्प्लेक्स से रात लेमू की चोरी मामले में चोरी की दफात के तहत रिपोर्ट दर्ज की गई है। सीसीटीवी फुटेज की बुनियाद पर पुलिस चोरों की तलाश भी कर रही है। पुलिस ने कई अफराद को पूछगछ के लिए हिरासत में लिया है। लेमू चोरी का यह वाकया सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। सीसीटीवी कैमरे में देखा जा सकता है कि छोटा हाथी यानी छोटा टेम्पो पर लेमू लाद कर ले जाया जा रहा है। देवबंद में गुज़श्ता शब बाला सुंदरी देवी पंडाल के मेला ग्राउंड में ऑल इंडिया मुशायरे का इनेकाद अमल में आया। देर शब तक चलने वाले इस प्रोग्राम की सदारत आलमी शोहरत याफ्ता शायर जौहर कानपुरी ने की और निजामत के फराइज नदीम फर्रुख ने अंजाम दिए। मुशायरे का इफ्तिताह मारूफ समाजी खिदमतगार मोहम्मद आकिल ने फीता काट कर किया और सलीम ख्वाजा ने शमा रोशन की। प्रोग्राम का आगाज नाते पाक से हुआ। मुशायरे में मंसूर राना, अरशद जिया, नदीम अनवर, सीम आजाद, अरसलान और इकरा नूर ने बेहतरीन कलाम पेश कर
کے سامعین سے خوب تحسین حاصل کی۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے وائلڈ لائف سائنسز شعبے کے سابق چیئرمین اور بامبے نیچرل ہسٹری سوسائٹی کے سابق ڈائریکٹر ڈاکٹر اسد رفیع رحمانی نے جنگلاتی زندگی کے تحفظ میں خواتین کے کردار پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان میں خواتین نے تحفظ کے اقدامات میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ شعبہ وائلڈ لائف سائنسز AMU کے زیر اہتمام خصوصی خطبہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ خواتین وائلڈ لائف کے تحفظ سے متعلق فیصلہ سازی میں حصہ لینے کی خواہش اور اس کا علم رکھتی ہیں، لیکن سماج کی دقیانوسی سوچ کے باعث ان کا کردار محدود ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنگلاتی زندگی سے متعلق تحقیق اور تحفظ کے عمل میں سماج کی حصہ داری بڑھانے کے لیے خواتین کو خاص طور سے شامل کرنا چاہیے۔ ضلع بریلی میں تھانہ بارادری کے رہنے والی خاتون نے بتایا کہ اس کی شادی جگت پور پشوپتی وہار کالونی کے ایک نوجوان سے ہوئی تھی۔ خاتون کی ایک بیٹی اور 3 بیٹے ہیں۔ الزام یہ ہے کہ شوہر شراب کا عادی ہے، وہ اپنا سارا پیسہ شراب پر خرچ کرتا ہے، وہ 3 طلاق کی دھمکیاں بھی دیتا ہے اور اخراجات کے لیے روپیہ دینے کا مطالبہ کرتا ہے اور انکار کرنے پر مار پیٹ کرتا ہے۔ خاتون نے بتایا کہ وہ ایک پرائیویٹ ہسپتال میں جھاڑو پوچھے کا کام کر کے کنبے کی پرورش کرتی ہے۔ گزشتہ ماہ 18 اپریل کو خاتون ڈیوٹی پر جانے کے لیے تیار ہوئی تو شوہر نے اسپتال جانے سے روکا اور نوکری چھوڑنے کی ضد کرنے لگا۔ خاتون نے بچوں کے لیے نوکری کرنے پر اصرار کیا۔ اس پر ملزم شوہر نے بیوی کو 3 طلاق دینے کے بعد گھر سے باہر نکال دیا۔ اب الزام یہ ہے کہ ملزم شوہر خاتون پر نندوئی اور بہنوئی میں سے کسی ایک کے ساتھ حلالہ کرانے کی ضد کر رہا ہے اور انکار کرنے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ ریاست کے محنت اور روزگار کے وزیر مسٹر انل راج بھر نے کہا ہے کہ وزیر اعظم مودی اور ریاست کے کامیاب وزیر اعلیٰ یوگی کی قابل رہنمائی میں گزشتہ 5 سالوں میں اتر پردیش نے جس رفتار سے ترقی کی ہے اس کی وجہ سے آج پورے ملک میں ہر طرف ان کی تعریف ہو رہی ہے۔ جناب راج بھر آج یہاں لوک تعمیر بھون کے وشویشریہ آڈیٹوریم میں راج بھر اور بیار سماج کے نمائندوں کی ایک کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جدوجہد کے راستے پر چل کر ہی اس سماج کو SC ST ریزرویشن کا فائدہ مل سکتا ہے۔ اتر پردیش کے مراد آباد ضلع میں ایک عبادت گاہ پر مورتی توڑنے کے معاملے کو لے کر 2 فرقوں کے لوگ آمنے سامنے آ گئے، جس میں 5 لوگ زخمی ہوئے۔ پولیس نے 3 افراد کو گرفتار بھی کیا ہے۔ اس تنازع کے بعد علاقے میں کشیدگی ہے۔ دکان کے کرائے کو لے کر ہوئے تنازع میں الزام ہے کہ حملہ آور مذہبی نعرے بازی کرتے ہوئے ایک دھرم استھل میں گھس گئے اور ایک مورتی کو نقصان پہنچایا۔ SP مراد آباد نے کہا کہ 2 فریقوں کے درمیان کہاسنی اور مار پیٹ کے واقعے کے معاملے میں پولیس نے 14 نامزد اور 60 نامعلوم کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے اور 3 لوگوں کو گرفتار بھی کیا ہے۔ ایرا کالج آف نرسنگ نے 10 مئی 2022 سے 12 مئی 2022 تک ایک سیریز کا اہتمام کر کے بین الاقوامی نرسوں کا ہفتہ منایا۔ طلباء نے تمام سرگرمیوں اور تمام پروگراموں بشمول ہم نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں میں جوش و خروش سے حصہ لیا۔ 12 مئی 2022 کو BSc نرسنگ کے 11ویں بیچ، GNM کے 19ویں بیچ اور ANM کے 8ویں بیچ کے لیے چراغاں اور حلف برداری کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں نرسنگ کے کل 280 طلباء نے شرکت کی، جس میں پروفیسر ڈاکٹر MMA فریدی مہمان خصوصی تھے۔ انہوں نے فریشرز کے لیے ایک تحریکی تقریر کی۔ اسسٹنٹ رجسٹرار ڈاکٹر غزالہ زیدی اور پروفیسر ڈاکٹر شاداب رضوی نے اپنے خطاب کے ذریعے آنے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کی۔ محترمہ ویمی جان نے جدید نرسنگ کی بانی فلورنس نائٹ اینگل کا تعاون پیش کیا۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ کے انتقال پر اتر پردیش میں 1 دن کے سرکاری سوگ کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس دوران قومی پرچم جھکا رہے گا اور کوئی ریاستی پروگرام منعقد نہیں کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی شیخ خلیفہ کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ متحدہ عرب امارات یعنی UAE کے صدر اور ابوظہبی کے حکمراں شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان جمعے کو انتقال کر گئے۔ وہ کئی دنوں سے بیمار تھے۔ شیخ خلیفہ 3 نومبر 2004 کو متحدہ عرب امارات کے صدر اور ابوظہبی کے حکمراں منتخب ہوئے۔ 1948 میں پیدا ہونے والے شیخ خلیفہ شیخ زید کے بڑے بیٹے اور ابوظہبی کے 16ویں حکمراں تھے۔ شیخ خلیفہ نے اپنے دور حکومت میں ابوظہبی کی وفاقی اور حکومت میں بڑی تبدیلیاں کی۔ 2008 کے معاشی بحران کے دور میں انہوں نے متحدہ عرب امارات کو بحران سے نکالنے میں اہم کردار بھی ادا کیا۔ صحافت کو بدنام کرنے والے فرضی صحافیوں کی گرفتاری کے لیے لکھنؤ کے پولیس کمشنر DK ٹھاکر کی طرف شروع کی گئی مہم میں آج پارا پولیس کو کامیابی ملی اور پریس کا نام بدنام کرنے والے شینو خان کو گرفتار کر کے اس کے پاس سے 25 گرام نشہ آور پاؤڈر، سٹے بازی میں استعمال ہونے والا موبائل اور ایک اسکوٹی برآمد کر لی۔ قائم مقام انسپکٹر پارا جتیندر کمار نے بتایا کہ شینو کی اسکوٹی پر انگریزی زبان میں پریس لکھا ہوا تھا۔ جب اس سے پریس کا شناختی کارڈ پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ نہ تو اس کے پاس پریس کارڈ ہے اور نہ ہی ان کے خاندان میں کوئی صحافی ہے۔ اس نے بس پولیس سے بچنے کے لیے اپنی گاڑی پر پریس لکھوا لیا تھا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔